बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। भाई आजकल के जो व्लॉगर है या व्लॉगिंग चल रही है ना, उसका तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। कभी छिपकलियाँ केक के ऊपर लगी हुई होती है, कभी अब्बा को जो है वो अब्बा के जो है वो इंतकाल के सीन शूट किए जा रहे हैं, और कभी कुछ और कभी कुछ। इस सब के अंदर आपने अच्छा कंटेंट ढूंढना है या नहीं ढूंढना पता नहीं। गलती शायद हमारी है जो कि हम इस तरह के व्लॉगिंग को देखते हैं, इन तरह के व्लॉगर को देखते हैं जो कि अपना घर हमारे देखने से चला रहे हैं, और वो डेली सोचते हैं सुबह उठ कर कि हमें क्या कंटेंट लेकर आना है और क्या चीज़ें हमें दिखानी है और किस तरह से लोगों को जो है वो मामू बनाना है। हमारे बच्चे भी देख रहे हैं, हमारे बड़े भी देख रही हैं, औरतें भी देख रही हैं, भाई सभी देख रहे होते हैं, और ये वाहियात टॉपिक और ये वाहियात चीज़ें दिन ब दिन आ रही हैं। पढ़े लिखे तो ये लोग हैं नहीं, ये ज़्यादातर तालीम के बगैर, ये जो टिकटॉक कर ऊपर आए थे, इन्होंने जब तालीम हासिल ही नहीं की, कोई 9 पास हुआ, कोई 10 के अंदर फेल हुआ, और 9-10 भी शायद इन्होंने कंप्लीट नहीं किया। उन्होंने मोबाइल हाथ में उठाया और टिकटॉक पर पहले लिपसिंग वगैरह किया, और उसके बाद फिर इन्होंने व्लॉगिंग शुरू कर दी। अब उनको यही नहीं पता कि हमारी जो व्लॉगिंग है इससे हम लोगों को एजुकेट कर रहे हैं, लोग हमें देख रहे हैं, हमारी यूथ, हमारे छोटे बच्चे सब देख रहे हैं। एक एजुकेशनल पर्पस होना चाहिए, हमें किस तरह की चीज़ों को फॉलो करनी चाहिए, ये सब चीज़ें इसके अंदर नहीं आ रही होती, जिसकी वजह से बहुत हद तक माशरे के अंदर बिगाड़ आ रहा है। अब आप कहेंगे कि भाई ये तो इल्ज़ाम है व्लॉगर्स के ऊपर कि माशरा बिगाड़ आ रहा है। माशरा तो पहले सत्यानाशी हुआ है। कहीं आयशा उमर पहुंच रही हैं, कभी जो है वो हमारे जो डिजिटल चैनल्स वगैरह हैं उस पर ही कुछ ना कुछ वाहियात चीज़ें चल रही होती हैं। मॉर्निंग शोज़ को ही आप ले लें तो इन्होंने कौन सी बेगैरतियाँ फैलाई हैं या इन्होंने कौन सा ट्रेंड लाया है। तो आपको मैं बताती चलूँ, रजब भट्ट ने एक नासूर तो बहुत ही पूरे पाकिस्तान में छोड़ा, मगर एक चीज़ उसने जब अपने शादी के ऊपर पैसा फेंका ना, दे पैसे, क्योंकि ये अवाम जो है ना, हमारी जो पाकिस्तानी कौम है ना, ये किसी से जो है मरूप हो ना हो, पैसे से बड़ी मरूप हो जाती है। उसके आगे अगर आप अपनी कोई अच्छा सूट, अच्छे कपड़े, अच्छा गाड़ी वगैरह दिखा दे तो वो पहले ज़मीन थल्ले लग जाती है कि भाई चलो भाई ज़मीन ही लग जाओ इस बंदे के आगे, उसने देना दिलाना तो कुछ है नहीं। मतलब इज़्ज़त का मर्तबा हम लोग समझते हैं कि पैसा है, जिसके पास पैसा उसकी इज़्ज़त है, जबकि ये चीज़ें नहीं है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि भाई इज़्ज़त या तुम्हारे अंदर सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो कि तकवा में कामिल है। तकवा क्या होता है ये आपको मैं अब बताने तो नहीं बैठ सकती, आप खुद जाके थोड़ा सा ऐसा करें, चैट जीपीटी से पूछ लें, वो आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से बता देगा कि तकवा क्या होता है। तो तकवा, परहेजगारी, उसको अल्लाह ने अच्छा कहा था, मगर हम क्योंकि हम हैं ही उल्टे और हमारी एक फितरत है कि हमें गलत चीज़ें ज़्यादा जल्दी अच्छी लगती हैं और अच्छी चीज़ें हमें देर से समझ में आती हैं। तो हमने सोचा कि जो पैसा फेंक रहा है, जो पैसा दिखा रहा है ना, बस वही सही है, उसी को पकड़ लो। तो रजब भट्ट वगैरह और ये जो व्लॉगर्स हैं उन्होंने इसका इस्तेमाल किया। रजब भट्ट ने अपनी शादी के ऊपर दे धनादर पैसा, गाड़ी के ऊपर पैसा फेंका, नीचे पैसा, ऊपर पैसा, पैसे की जी उसने जो है ना वो रेल पेल कमा दी, और आपको ये नहीं पता कि जितना पैसा उसने फेंका उससे ट्रिपल चुप्पल उसने कमा लिया, आपको दिखा के। तो उसके बाद हमारी ये नीली अवाम जो है, हमारी मासूम बेवकूफ़ और सीधी सादी बोली बाली अवाम जो है ना, आप मैं देख रही होती हूँ कभी कभी कुछ लोगों की शादी की वीडियो जो आ रही होती है ना, तो बेचारे 10-10 रुपए के नोट ही सही नोट फेंक रहे होते हैं, क्योंकि भाई एक व्लॉगर ने किया तो ट्रेंड है तो हम भी फेंकेंगे, भले 10 रुपये का नोट ही हम उड़ाएंगे तो हम फेंकेंगे। ये कहाँ से आया भाई? किसने ये कल्चर इंट्रोड्यूस कराया? कौन से चीज़ों को हम फॉलो कर रहे हैं? पहले ही हमने जो अपनी शादियों के अंदर बेबहा चीज़ें जो इंडिया पाकिस्तान जब एक साथ था, तो हमने बहुत सारी रसूमात जो है वो हिंदुस्तानियों से कल्चर से लिए, मतलब दूसरे कल्चर से हमने जमा जुमू करके अपनी एक शादी की कल्चर हमने बना दिया है, जिसको हम लेकर चल रहे हैं। अगर आपसे मैं सच्चे तरीके से पूछूं, आपसे मैं बताऊं कि भाई बताओ इस्लामी तौर पे शादी कैसे होती है, अगर आप हर चीज़ के अंदर सुन्नत को फॉलो करते तो आप बता दें कि भाई हमारे नबी की शादी कैसे हुई थी या बीबी फातिमा की शादी कैसे हुई। तो अगर हम उसको फॉलो करें तो फिर आप कहेंगे कि अरे भाई हमारी तो शादियाँ इतनी सिंपल हो रही हैं। तो हमारा दीन इसी तरह आगे बढ़ रहा था, सिंपल, मगर हम क्योंकि उल्टे चल रहे हैं तो हमने भाई इन लोगों को, इन जैसे लोगों को फॉलो किया, और ये इसलिए दिखा रहे होते हैं ताकि पैसा कमाएं, डॉलर बनाएं, मज़े मज़े का कंटेंट दिखाएं। अभी किसी के यहाँ बच्चा हो रहा है भाई, किसी के बच्चे का अकीका हो रहा है, किसी के बच्चे की मिठाई बट रही है, किसी के बच्चे का नाम रखा जा रहा है भाई। मतलब ये कंटेंट है। आप और मेरे घरों में ये कहाँ होता है?
کہ ہم ایک دن یہ کر رہے ہیں بھائی، اگلے دن یہ شکل ڈال رہے ہیں، اگلے دن تیل ڈال رہے ہیں. ہم نے تو وہ دودھ کا ڈبہ اور پیمپر اور وہی سارا سوچ کے ہمارے جو ہے وہ دماغ گھوم رہے ہوتے ہیں، جس طرح سے مہنگائی بڑھ رہی ہے، ریٹ بڑھ رہے ہیں. کیونکہ ان کا کانٹینٹ ہے، انہیں آج یہ ساری چیزیں دکھانی ہے، ولاگ بنانا ہے، کروڑوں روپے کمانا ہے، اور اگلے دن پھر نیا کانٹینٹ سوچنا ہے. تو یہی سارا کچھ چل رہا ہے، اور اس کو ہماری معصوم عوام ٹرینڈنگ بنا لیتی ہے، اور پھر اس کو ٹرینڈ میں لے آتی ہے اور اپنی ڈیلی لائف کے اندر لے آتی ہے. میں بڑے لائٹ طریقے سے آپ کو بتا رہی ہوں، ہے تو بڑی کڑوی اور سچی باتیں ہیں. دل تو کر رہا ہے کہ اس کے اوپر ٹھیک ٹھاک قسم کی کارروائی ڈالی جائے، مگر جو چیزیں ہنسی مذاق کے ساتھ سمجھ میں آ جائے نا، وہ بڑی اچھی سنجیدگی سے بولنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. کچھ چیزوں کو مستی مذاق کے ساتھ بھی سمجھا دینی چاہیے پر سمجھ میں آ جائے. مگر میں آپ کو سچ بتا رہی ہوں، کیونکہ یہ جو فیملی ولاگرز ہیں نا، انہوں نے تباہی پھیر دی پاکستان میں. ابھی ہر گھر کا بچہ، ہر گھر کی عورت جو ہے وہ ولاگر بنی ہوئے. بھائی وہ سوچتے ہیں کہ تعلیم کیا حاصل کرنی ہے، کیا ایجوکیشن حاصل کرنا ہے، کیا کرنا ہے پڑھ لکھ کر. جب یہاں کروڑوں روپے کمائے جا رہے ہیں ناچ گانا اولٹ پٹان چیزیں کر کے، تو پڑھ لکھ کر کچھ سالوں کے بعد، مطلب کہ 22-23 سال یا 25 سال میں جا کے آپ اسٹیبل ہوں گے. تو یہاں تو پہلے کیمرہ پکڑ لو تو آپ نے اسٹیبل ہی ہونا ہے. مگر دیکھو، عزت کا پیسہ جو ہوتا ہے نا، بھلے قلیل ہی ہو، بولا تھوڑا سا بھی ہو، اگر عزت کا پیسہ ہے نا، تو وہ حق حلال کی کمائی کا مزہ ہی الگ ہے، اس کا نشہ ہی الگ ہے. ان لوگوں کی زندگیوں میں سکون نہیں ہے، عیاشی. آپ کو، اگر میں آپ کو سچ بتاؤں نا، ان سے پوچھیں آپ جا کے کہ یار آپ کی زندگی کیسی گزر رہی ہے، تو واللہ میں کہوں گی کہ کہیں گے کہ بھائی ہم تو صبح اٹھ کے سکون سے ناشتہ بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ ہم جب آنکھ کھولتے ہیں تو ہمیں ہوتا ہے کہ ہم نے کیا بنانا ہے، کون سا کانٹینٹ دینا ہے، کیا چیز دکھانی ہے جو لوگ خوش ہو جائیں. رات کو جب سر تکیے پہ رکھتے تو تب بھی سکون نہیں پڑتا کہ بھائی کل صبح اٹھ کے کیا کانٹینٹ بنانا ہے، کیا بنانا ہے، کیا دکھانا ہے. لوگوں کے کامنٹ پڑھ کے دماغ گھوم رہے ہوتے ہیں. تو اس زندگی میں سکون نہیں ہے. اچھا ہے وہ مزدور، آپ جائیں کسی مزدور سے پوچھیں، بیٹا آپ صبح نکلتے ہیں 8 بجے، رات کو شام 5 بجے آپ کی آف ہو جاتی ہے، 500 روپے میں خیال میں 1500 روپے ہے مزدور کی. مزدوری کتنی چل رہی مجھے نہیں پتا، ضرور کامنٹ میں بتائیے گا بھی کہ ایک مزدور کی کیا مزدوری چل رہی ہے. تو وہ مزدور جب گھر آتا ہے نا، روٹی سٹی کھا کے وہ ایسا چین کی نیند سوتا ہوگا نا، اس نیند کا آپ کو آئیڈیا بھی نہیں کہ کتنی چین ہے. دیکھو زندگی مختصر سی ہے، سب نے یہاں پر ایک ٹائم لیمٹ گزارنا اور چلے جانا ہے. 2 روٹی سے زیادہ کسی کے پیٹ میں نہیں آئے گا، یہ بات یاد رکھیے. چاہے وہ کروڑ پتی، ارب پتی، قطر کا شہزادہ ہو، سعودیہ کا شہزادہ ہو، کہیں کی شہزادی ہو، مہارانی ہو، یہ آپ اور میری جیسی بھی ہمارے گھروں میں کام کرنے والی جو آتی ہیں نا بہنیں، وہ تو سب کے وہی پیٹ ہے، وہی میدا، وہی 2 روٹی آئے گی. چلو کوئی چکن کے ساتھ کھا لے گا، کوئی دال کے ساتھ کھائے گا، مگر 2 روٹی کے علاوہ تو کچھ نہیں جانا نا پیٹ میں. اس 2 روٹی کے لیے ہم پوری زندگی اپنی جو ہے وہ تباہ کر دیتے ہیں، بس اسی سرگردہ رہتے ہیں. اور جبکہ رزق کا وعدہ اوپر والے نے کیا ہے، اللہ نے کہا کہ رزق میں نے تمہیں دینا ہے، تم نے اپنے اعمال صحیح کر کے میرے پاس آنا ہے. تم نے جو ہے نا وہ میرے جتنے بھی رولز ہیں دین اسلام کے، جتنے بھی رول آف ریگولیشنس ہیں، اس کو فالو کرنا ہے اور میرے پاس آ جانا ہے. مگر ہم لوگ جو ہے نا وہ لگ گئے ہیں بھائی روزی روٹی کی تلاش میں. ہم نے اپنے آپ کو خود مشکلوں میں ڈال دیا، ہم نے اپنی زندگیوں کو خود ایک عذاب میں جھونک دیا، جس کے بعد ہم یہ سب چیزیں دیکھ رہے ہیں. آج ہماری نسل جس بری طریقے سے خراب ہو رہی ہے نا، اس کا آپ اور میں سوچ بھی نہیں سکتے. کہ آج جو ہماری جینزی جو نسل بنی ہے نا، جینزی ان کا نام رکھ دیا، مجھے ابھی پتہ چلا ہے. اس جینسی نسل نے جو ہے نا، اس کو کوئی نہیں پتا. اب کوئی، مجھے نہیں لگتا کہ کوئی افسانے لکھنے والا آئے گا، کوئی مجھے نہیں پتا کہ کوئی ایسا تحریر لکھنے والا، کوئی انور مقصود ٹائپ کے، کوئی معین اختر جیسے، کوئی بہت اچھے لکھاری، کوئی فیض احمد فیض، کوئی بڑے بڑے نام. بس یہ میں کہنا چاہ رہی تھی، اور ہو سکتا ہے آپ کو میری بات سمجھ میں آ گئی ہو. سمجھ میں نہیں آئی تو مجھے کامنٹ میں پوچھ لیجیے گا، اور سمجھ میں آ گئی تو ضرور کامنٹ باکس میں مجھے بتائیے گا کہ آپ میری بات سے کتنا اتفاق کرتے ہیں کہ یہ اب فیملی ولاگنگ کا جو زمانہ ہے نا، اب اس کو ختم ہونا چاہیے. کیا خیال ہے آپ کا اس بارے میں؟ ضرور کامنٹ کیجیے گا.